अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकवानी। अपने यूट्यूब चैनल पे आपका खैर मकदम। जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चाहें तो उसे कर दें। ये वीडियो जो आप देखेंगे आप ईद की छुट्टियों में देखेंगे, और बस ईद के हवाले से ही मैं इसमें बात करना चाह रहा हूँ। ये कोई सियासी या पॉलिटिकल नहीं है, नॉन पॉलिटिकल है। पहले एक छोटी सी मैं कहानी, एक सच्ची कहानी थी, एक वाक़या सच्चा है और इसमें उस वाले से कहानी भी है। एक किसी अलीमुल हक हक़ी, हमारे बहुत मशहूर राइटर थे, उन्होंने कहानी लिखी थी हज अकबर। ग़ालिबन उसी हज अकबर में या किसी और कहानी में इन्होंने ज़िक्र किया एक वाक़ये का कि जिसमें एक फैमिली थी, सफ़ेद पोश लोग थे, किसी अच्छी सोसाइटी में रह रहे थे, लेकिन उनके माली हालात इतने मुश्किल हो गए थे कि कुर्बानी न कर सके। हत्ता कि ऐसी पोजीशन थी कि उनकी पेमेंट उनके वालिद की फंसी हुई थी, या ऐसे मामला थे कि इनके पास ईद के दिन गोश्त ख़रीदने के भी लिटरली पैसे नहीं थे। तो घर में उन्होंने दाल बनाई, जो उसकी वालदा ने लोबिया बनाया कि जी इसमें प्रोटीन, बच्चों को कहा कि ये प्रोटीन इसमें है और गोश्त के बराबर इसमें ताकत होती है। और वो बच्चे बेचारे, तो एक बच्चा उनका, बल्कि उनका एक लेपालिक था, अडॉप्टेड बच्चा था, लेकिन समझदार लड़का था, 13-14 साल का। उससे एक आइडिया आया तो उसने एक बर्तन में एक वो दाल डाली और बर्तन ढाँप के, और वो प्लेट अपने साथ वाले हमसाये के घर गया और उनको देने गया। वो साहिब खाना बाहर निकले तो उन्होंने देखा तो वो बड़े हैरान हुए कि भाई दाल ईद के दिन, उन्होंने कहा कि ईद के दिन दाल देने आया। उसने कहा जी यही पकी थी तो मैं आपको देने आया हूँ। तो वो समझ गया, अच्छे आदमी थे, नेक दिल आदमी थे। उनको बड़ा धचका लगा, बड़ी तकलीफ़ हुई, और उन्होंने वो बर्तन तो उसे वापस कर दिए। और वो गए और अपने घर से वो भुना गोश्त, उन्होंने, वो सालन बन चुका था, वो गोश्त की प्लेट उठाई और साथ उन्होंने एक बकरे की एक रान ली, और वो जाके उन्होंने अपने हमसाए घर दी और उनको कहा कि भाई ज़ाहिर है ऐसे तरीके से दिया कि इज़्ज़त नफ्स मजरू ना हो। उन्होंने कहा कि हम कुर्बानी का हिस्सा दिया करते हैं, तो यहाँ पे तो कुछ लोगों को बांटा था, आप नए आए हैं तो आपको ये हिस्सा कबूल करें, और साथ सालन लेकर आए। तो वो खैर वो घर वाले ज़ाहिर खुश हुए और उनको लगा कि गैबी मदद है। तो बात ये है कि जब मैं कहानी पढ़ी तो मुझे एहसास हुआ, उस वक्त भी एहसास हुआ, कई साल हो गए हैं, और फिर इस तरह के वाक़यात हमने कुछ सुने भी। ख़ास तौर पे देखें, आज ख़ास तौर पे आज के पाकिस्तान में इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं। इस दफ़ा इतनी शदीद महंगाई है, आप जानते हैं कि पिछले एक साल में कमर टूट गई है, और कुर्बानी का गोश्त, कुर्बानी बहुत से लोग नहीं कर रहे। वो लोग भी नहीं कर रहे जो हमेशा कुर्बानी करते रहे हैं। कुर्बानी का हिस्सा यहाँ पे लाहौर जैसे शहरों में गाय का जो गोश्त का हिस्सा है वो भी 23-24 हज़ार पे चला गया है, और बकरा तो 50-60 हज़ार से कम है ही नहीं। और जितने लोगों के मसाइल हैं उसमें सफ़ेद पोश लोग भी, वो किसी से मांग भी नहीं सकते, कुर्बानी भी नहीं कर रहे। और मैंने जो देखा है, जिसका मुझे ज़्यादा एहसास हुआ है, और मैंने सोचा इस पर व्लॉग किया जाए। 2-3 दिन पहले मैं कोई ग्रॉसरी को लेने के लिए एक करीबी स्टोर पे गया हूँ। अच्छा खासा बड़ा स्टोर है, और एक तरह का मिडिल क्लास, थोड़े अपर मिडिल क्लास के लोग भी उसमें आते हैं। तो वहाँ मैंने कई लोगों को देखा, 3-4 लोगों को कम से कम देखा, और वो सफ़ेद पोश और ठीक यानी आदमी लग रहे थे, यानी अच्छे पढ़े लिखे फैमिलीज़ लग रही थी। उन्होंने बीफ का या मटन थोड़ा सा गोश्त लिया हुआ था, ख़रीदा हुआ था, और लेके जा रहे थे। और ये बहुत कम होता है, मैंने पहली बार से देखा कि ईद के मौके पे, ईद से 1 या 2 दिन पहले तक बीफ और मटन बिक रहा हो। आमतौर पे चंद दिन पहले ही ये ख़त्म हो जाती हैं, और स्पेशली चिकन वगैरह लोग ले लेते हैं कि जिसने चलो मुर्गी का गोश्त आज इस्तेमाल करना है। बच्चे बाज़ को खाते हैं, ये नहीं खाते रेड मीट। तो मुझे एहसास हुआ कि इन लोगों ने अपने ईद के पहले दिन के लिए पकाने के लिए किया है। देखें, आप लोगों में से जो भी कुर्बानी कर रही हैं वो इस दफ़ा इसका ख़ास ख्याल करें, अपने अजीज़ व अकारब में, अपने दाएँ बाएँ, अपने मोहल्ले में, अपने जानने वालों में, अपने दोस्तों में भी, दोस्तों से एक तरीके से मालूम करें या पता करें या वैसे चक्कर लगाएं। और जिसकी अगर कुर्बानी नहीं है, जल्द अज जल्द अपनी कुर्बानी करके गोश्त का हिस्सा उनकी घर पहुँचाएँ, ताकि वो बरे वक्त पका सके अपने बच्चों को, इधर उधर इंतज़ार न करना पड़े उनको। और ये ख़ास तौर पे इसका ख्याल रखें। देखिए, हमारे यहाँ एक बात और कही जाती है आम तौर पे, कुर्बानी की गोश्त लोग 3 हिस्से बना लेते हैं, और कहते हैं एक हिस्सा अपने लिए, यानी घर अहल खाना के लिए, एक हिस्सा रिश्तेदारों के लिए, और एक गरीबों के लिए। ठीक है, 3 हिस्सों की तकसीम ये मुनासिब तकसीम है, और इसके पीछे कोई ना कोई ये मज़हबी बुनियाद भी होगी। लेकिन मेरा ख्याल है, मैं ये समझता हूँ कि ये कोई इसमें इस 3 हिस्सों का मकसद ये है कि आप अपने लिए, मैंने ये जो एक हिस्सा रखें वो मैक्सिमम हो। यानी मकसद ये है कि ये ना कि लोग बकरा करें तो आधा रख लें, या पूरा ही रख लें, या सारा फ्रीज़र भर लें। तो मेरा ख्याल है जो 1/3 जो बनता है, वो आजकल की ईद के दिनों में उस 1/3 को कम कर लें, अपने हिस्से को कम कर लें। अपने हिस्से में अगर आपको गाय के गोश्त का हिस्सा बनता है और आपने
وہ آپ نے 1/3 رکھا ہے تو وہ بھی 3-4-5 کلو بن جائے گا، اس کو آپ کم کر لیں، اور اس کے بجائے بھی اپنے رشتہ داروں کے اور دوسرے جو سفید پوش جو ضرورت مند ہیں نا، جو کسی سے مانگتے نہیں ہیں، مانگ نہیں سکتے، ان کا حصہ بڑھا دیں۔ ہم لوگ جو افورڈ کر سکتے ہیں، جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں، وہ کسی بھی دن مٹن لے سکتے ہیں، بیف لے سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں۔ اس وقت جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے، جن کے گھر سال میں بعض اوقات انہی دنوں میں گوشت پکتا ہے، ان لوگوں کے لیے مدد کریں، ان لوگوں کا راستہ کھولیں۔ یہ اس وقت یہ بہت ضروری ہو گئی ہے۔ جو پہلے سے حالات، عام دنوں کے حالات تھے، ان کو آپ سمجھیں ڈبل ٹرپل سے آپ ان کو ملٹیپلائی کرتے ہیں۔ ایک اور چیز جو میں نے مجھے بہت پہلے ایک دانا دوست نے بتائی، بلکہ خود انہوں نے عمل کیا، انہوں نے کہا کہ میں ایسے کرتا ہوں کہ عید سے پہلے عیدی ہمیشہ عید سے پہلے دیا کرتا ہوں۔ تو میں نے کہا لوگ تو عید پہ دیتے ہیں، عید کا دن ہوتا ہے عیدی دیتے ہیں بچوں کو، نہیں۔ اس نے کہا میں کرتا ہی ہوں کہ اپنے ہمشیرہ کے گھر، اپنے عزیز و اقارب میں، تھوڑے تو دور کے رشتہ داروں کے گھر جاتا ہوں، چکر لگاتا ہوں، عید سے 1-2 دن پہلے، 2-3 دن پہلے ہی بول کے چلا جاتا ہوں، اور وہاں پہ جا کے ان کو، جو ہمارے گھر کی بچیاں ہیں یا جس طرح ہیں، جو بہو ہیں یا جن کو میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت ہوگی بچوں کے اخراجات عید کے لیے چیزوں میں، ان کو عیدی کر کے میں دے دیتا ہوں کہ یہ عیدی ہے بھائی، میں تو عیدی پہلے دے رہا ہوں، عید کے دن میں سے نہیں آیا جائے گا، میں عید کے دن ریسٹ کروں گا، سوؤں گا۔ تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ عیدی کی وجہ سے بچوں کے بجائے، بچوں کے ہاتھوں پکانے کے بجائے بچوں کی ماں کو دینے، ویسے آج کل تو ویسے بھی، تاکہ وہ کسی اور کام میں، گھر کی کام میں لگا سکیں، کچھ ہیلپ کر سکیں۔ تو یہ آپ لوگ بھی اپنی زندگی میں اس چیزوں کو شامل کریں، اپنی اس قربانی کی عید میں جتنا ہو سکے اظہار کریں، اپنے حصے میں وڈرا کریں، اپنے حصے کو کم کریں، اسے کم کر دیں، شرنک کر دیں، اور اپنی ضرورتوں پہ بھی کمپرومائز کر کے مدد کرنے کی کوشش کریں۔ جو ہمارے ملازم ہیں، میڈ ہیں، ہمارے آس پاس گارڈز ہیں، چیزیں ہمارے ساتھ، جن کا کہیں نہ کہیں سے آپ کے ساتھ لنک جڑا ہوتا ہے، جس بیکری سے آپ نے بریڈ لیتے ہیں، جس بینک سے آپ ATM سے پیسے نکلواتے ہیں، جس میڈیکل سٹور سے آپ دوائیاں لیتے ہیں، جس گروسری سٹور سے آپ چیزیں خریدتے ہیں، وہاں پہ جو گارڈز ہیں وہ آپ کی زندگی میں آئے ہیں، ان کا آپ کے ساتھ لنک ہے، آپ کے ساتھ کنیکشن بنا ہے۔ تو اپنی عید کی خوشیوں میں اپنے حصہ میں دیکھ حصہ ان کو بھی نکالیں، ان کے لیے ایکسٹرا کیئر کریں، اور اپنے جس طرح میں نے کہا قربانی کے گوشت کے والے سے اور باقی وجہ سے ہر ایک کے لیے مشکل بنی ہوئی ہے، سفید پوش لوگوں کے لیے مشکل بنی ہوئی ہے، لیکن ہمیں آپ سے نیچے، اپنے نیچے دیکھیں نا، جو ہم سے زیادہ مشکل میں ہیں، تو پھر تھوڑی سی آسانی ہو جائے گی۔ اور بعض اوقات بہت تھوڑے سے بھی، ایون بعض اوقات 2-3-4 ہزار سے بھی کسی کی ہیلپ، اس کی زندگی میں کافی چیزیں آسان ہو جاتی ہیں۔ وہ آٹے کا 20 کلو کا تھیلا اس کے پاس آ جاتا ہے، تو اگلے وہ 10-15-20 دن کے لیے وہ کھانا کھانے کی پوزیشن میں آ جاتا ہے۔ تو اسی طرح کسی وقت مطلب جس طرح گوشت آ جاتا ہے، وہ اس کو وہ بچے کھا لیتے ہیں، چیزیں کر لیتے ہیں، تو وہ اس طرح آم ہیں اور موسمی پھل ہیں، اگر آپ وہ لے کے تھوڑا سا تقسیم کر دیتی ہیں اور لوگ کہیں کہ یہ ہمارے پاس پیٹیاں آگے کسی نے بھیج دی، بے شک اپنے بازار سے خریدے ہوں، تھوڑا سا مثلاً جو جھوٹ ہے وہ دروغ گوئی میں نہیں آتا، اور اس سے اگلے کی، خاص طور پہ جب کسی کی عزت نفس رکھنے کے لیے کیا گیا ہو، کسی کا بھرم رکھنے کے لیے کیا گیا ہو، تو آپ جا کسی کو 2-3 کلو ہی آم دے دیں گے تو بچے کو مثلاً ایک ٹائم ہی کھا لیں گے ایک دو دنوں میں، چھٹیوں میں۔ تو میرا خیال ہے ان چیزوں کو ہم شامل کریں، اس سے انشاءاللہ چیزیں ہمارے لیے بھی آسان ہوں گی اور دوسروں کے لیے آسان ہوں گی۔ آسانیاں بانٹنی چاہیے، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بے پناہ آسانیاں عطا کرے گا۔ بہت شکریہ۔